अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वो रात जिससे लोग खामोशी से परी की मदद से दौलत हासिल कर रहे हैं, परी की हाज़िरी करें, दौलत से माला माल हो जाएं। अमल करें रूहानी तरीके से, परी की ताकत देखें। अगर किस्मत साथ नहीं दे रही तो ये रूहानी अमल आपकी तकदीर बदल देगा। दौलत की बारिश कर देने वाला, माला माल कर देने वाला परी का अमल जिसने हज़ारों लोगों की ज़िंदगी बदल दी है, आज रात ये अमल करें और अपनी आँखों से अजीब ताकत और रूहानियत देखें। रूहानियत का दरवाज़ा खटखटाएं, दौलत का दरवाज़ा खुद खुल जाएगा। अगर कर्ज़दार हैं, माली परेशानी की वजह से बड़े अफसरदा हैं, तो ये अमल ज़रूर करें। इस अमल के बाद बहुत से लोग जिनकी किस्मत बदल गई। ये अमल इतना ताकत वाला अमल है कि दोबारा आपको किसी दूसरे अमल की ज़रूरत नहीं रहेगी। ऐसे दोस्त बाप जो मेरे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर एक नई वीडियो मेरे दोस्तों भाइयों तक पहुंचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। वीडियो को मुकम्मल तौर पर आखिर तक देखकर तरीक़ेकार को समझकर अमल पे बैठें ताकि मेरे बताए गए तरीके के मुताबिक आप अमल करके कामयाब हो सकें। मैं अक्सर दोस्तों को हर वीडियो में ये बताता हूँ कि जब तक आप इतनी ताकत वाली एक हस्ती को, खुदा की मखलूक को हाज़िर कर रहे हैं, तो उसके लिए जो है आपको पाबंद भी होना ज़रूरी है। जो आपको शराइत बताई जाती हैं, जो आपको वक़्त और दिन बताया जाता है कि इस वक़्त और इस दिन आपने अमल करना है, उसको मुकम्मल पाबंद होकर अमल किया करें। इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे। मैं इस वीडियो में अपने भाइयों को बताऊंगा कि आप इस दौलत देने वाली परी को कैसे हाज़िर कर सकते हैं, किस दिन ये अमल करना है और इसके लिए परहेज़ क्या है और इसको हाज़िर करके ताबिया कैसे करना है। मुकम्मल तरीका आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो मुकम्मल देखें, कहीं से स्किप ना करें ताकि कोई भी टॉपिक आपका मिस ना हो जाए। अगर आप गुर्बत की चक्की में पिस रहे हैं, कर्ज़दार हैं और माली मुश्किलात का शिकार हैं, तो इस अमल को आखिरी उम्मीद समझ कर करें। ये अमल आपके लिए एक तोहफ़ा है। इस अमल को करके आप अपनी ज़िंदगी का नक्शा बदल सकते हैं और तमाम किस्म के आपके कर्ज़े उतर जाएंगे। इंशाल्लाह आप माला माल हो जाएंगे। वो दोस्त बाप जो ये अमल करें, मर्द औरत, मुस्लिम गैर मुस्लिम, किसी भी मज़हब के लोग ये अमल कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। लेकिन 12 साल से कम उम्र का बच्चा बच्ची ये अमल नहीं कर सकता, क्योंकि जो शराइत बताई जाती हैं उसके मुताबिक अमल किया करें। जब आप शराइत पे को फॉलो नहीं करते, उस वक्त आप नाकाम होते हैं। ऐसे वो दोस्त बाप जो इटली, जर्मनी, फ्रांस, यूके, कनाडा, सऊदी अरब, कतर, बहरीन, दुबई, कुवैत, किसी भी मुल्क में रहते हैं, लेकिन उनके घर में जादू टोना, साए के असरात, लड़ाई झगड़ा, परेशानी है, सास बहू की लड़ाई का मसला है, मियाँ बीवी की लड़ाई का मसला है, काले इल्म की काट करवाना चाहते हैं, मोहब्बत में नाकामी का सामना है और इम्तहान में नाकामी का सामना है। वो दोस्त बाप जिनकी औलाद जवान है लेकिन रिश्ते की बंदिश का सामना है, कारोबार की बंदिश की वजह से परेशानी है, कारोबार करते हैं उसमें नुकसान हो जाता है, बे औलाद हजरात, या वो दोस्त बाप जो पसंद की शादी करना चाहते हैं लेकिन वालदैन दरमियान में रुकावट हैं, वो दोस्त बाप जिनके घर में किसी फ़र्द को मिर्गी का या दिल का मसला है, या ऐसे वो दोस्त बाप जो बार बार अमल कर चुके हैं लेकिन नाकामी हो रही है, ऐसे दोस्तों के लिए ये अमल एक तोहफ़ा है। इस अमल को आखिरी उम्मीद समझ कर करें। वो दोस्त बाप जिनको ये परेशानी है वो मेरे साथ बराह रास्त इस व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपकी हर परेशानी दूर की जाएगी। बे औलाद हजरात हूँ वो इस नंबर पर रब्ता करें। वो दोस्त बाप जो कफ़ील के हाथों तंग हैं, कफ़ील को अपने ताबा करना चाहते हो, तो बराह रास्त मेरे इस व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करें। इंशाल्लाह आपकी हर परेशानी दूर की जाएगी। ऐसे मेरे दोस्त बाप, ऐसे वो दोस्त बाप जो ये अमल ख़ुद नहीं कर सकते परी का, वो इसकी हाज़िरी मुझसे ट्रांसफ़र ले सकते हैं। जो दोस्त बाप अमल ख़ुद करें, अमल करने से पहले इजाज़त लेकर अमल पे बैठें और मेरे साथ राब्ते में रह कर अमल पे बैठें, ताकि मैं आपको मुकम्मल गाइड करके समझा कर अपनी खुसूसी दुआओं के साथ आपको नवाज के अमल पे बैठा कर कामयाब करवा सकूं। जो दोस्त बाप अमल करें, लोहे तस्कीर का नक्श अपने नाम का बनवा के गले में पहन कर अमल पे बैठना है। मर्द हो औरत हो दोनों ये अमल कर सकते हैं। इस अमल के लिए ज़कात बहुत ज़रूरी है। बकरे की सीरी लेनी है
وہ لے کے آپ نے رات کی تاریکی میں بہتے ہوئے پانی میں پھینک کر آ کر واپس آپ نے عمل کرنا ہے جمعے کو رات 1 بجے۔ جمعے کو رات 1 بجے یہ عمل کرنا ہے بکرے کی سری کا صدقہ دے کر۔ اس کے بعد آپ نے کچا لہسن، کچا پیاز اور حقہ سگریٹ، نسوار، شراب سے بالکل پرہیز کرنا ہے۔ عمل کے دوران آپ نے باوضو ہو کر اچھے کپڑے پہن کے اوپر خوشبو لگا کے آپ نے عمل کے لیے جانا ہے۔ یہ مکمل وہ پرہیز ہے جو آپ کو بتا رہا ہوں۔ اکثر دوست باب اس کو فالو نہیں کرتے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ کسی بھی عمل کو کسی بھی دن کسی بھی وقت کر لیں، ایسے کامیابی نہیں ملتی۔ اس کے بعد آپ نے یہ ہے کہ پری کی حاضری کا راز کسی کو نہیں بتانا۔ یہ راز آپ نے اپنے سینے میں دفن کر کے رکھنا ہے ساری زندگی۔ پری کی حاضری ہو بھی جائے اس کے بعد بھی آپ نے یہ راز کسی کو نہیں بتانا۔ آپ کے پاس چند سامان ہونا چاہیے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں۔ ایک تو اونٹ کی ہڈی کی بنی ہوئی تسبیح لینی ہے، اس کے اوپر آپ نے یہ پڑھائی کرنی ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اور اس کے بعد آپ نے زعفران کے ساتھ نقش لکھنا ہے، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي۔ یہ آپ نے لکھنا ہے، دوبارہ سن لیں، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي۔ یہ لکھ کے آپ نے اپنے دائیں بازو کے ساتھ باندھ کے آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے۔ حصار لگا لیں، چاقو یا کوئلے کے ساتھ کسی کمرے کے اندر بیٹھ کے عمل کر سکتے ہیں، یا کسی بھی جگہ یہ عمل کر سکتے ہیں، کوئی پابندی نہیں ہے۔ آپ نے کعبے کی جانب منہ کر کے یہ عمل کرنا ہے شروع۔ اس کے بعد آپ نے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، یہ اونٹ کی ہڈی کے بنے ہوئے منکوں والی تسبیح کے اوپر آپ نے اس کی پڑھائی کرنی ہے 777 دفعہ۔ 777 دفعہ اس کی آپ نے پڑھائی کرنی ہے۔ سن لیں، بہت آسان ترین عمل ہے اور اس کی طاقت دیکھنا ہے۔ یا ودودو، یا ودودو، اس کی آپ نے پڑھائی کرنی ہے 777 دفعہ، اور اونٹ کی ہڈی والی تسبیح کے اوپر آپ نے اس کی پڑھائی کرنی ہے۔ اور جیسے ہی آپ عمل شروع کریں گے، ابھی آپ نے آدھا ختم کیا ہوگا، آدھا مکمل کیا ہوگا، آپ کو اثرات پری کے آنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ نے آنکھیں بند کر کے پڑھائی مکمل کریں۔ جیسے ہی پڑھائی مکمل ہوگی، فوری یہ پری آپ کے سامنے حاضر ہو جائے گی اور آپ کو کہے گی کہ آپ نے میری حاضری کی ہے، آپ مجھ سے کیا چاہتے ہیں؟ آپ اسے کہیں کہ میں آپ سے دولت چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے دوست بن کر رہیں، ہمیشہ میری اچھی دوست بن کر رہیں، ہر میدان میں میری مدد کریں۔ اس سے پکا قول قرار لے لیں، حضرت داؤد علیہ السلام کی قسم ڈال کے اس سے وعدہ لے لیں، اور دوبارہ حاضری کے لیے اس سے نشانی لے لیں۔ جب وہ دوبارہ حاضری کے لیے آپ کو نشانی دے دے گی، اس کے بعد وہ آپ کی تابع ہو جائے گی اور ہمیشہ آپ کی دوست بن کر رہے گی، بے پناہ دولت لا کے دے گی۔ ایسے دوست باب جو اس کی حاضری خود نہیں کر سکتے، وہ اس کی حاضری مجھ سے ٹرانسفر لے سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں میں نے مکمل تفصیل کے ساتھ، مکمل ڈیٹیل کے ساتھ اپنے بھائیوں کو بتا دیا ہے۔ پھر بھی اگر کسی دوست کو کہیں پہ کسی جگہ سمجھ نہ لگی ہو تو سکرین پہ دیا گیا میرا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، آپ وہاں سے میرے ساتھ رابطہ کریں۔ انشاءاللہ میں اپنے بھائیوں کو مکمل گائیڈ کر کے، سمجھا کر، عمل پہ بٹھا کر کامیاب کراؤں گا، اپنی خصوصی دعاؤں کے ساتھ نواز کے، اور آپ کے پیچھے میرا ہاتھ ہوگا۔ انشاءاللہ آپ یہ عمل کر کے کامیاب ہوں گے اور سرخرو ہوں گے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنے بھائی سید نجم الحسن شاہ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔